वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताएं कि एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने इंडोनेशिया का सरकारी दौरा किया, जहां उन्होंने इंडोनेशियन सदर प्राबो सुबियांतो से मुलाकात की और दोनों ममालिक के दरमियान दफ़ाई ताउन और बरादराना ताल्लुक़ पर तबादला ख्याल किया। दौरे के दौरान एयर चीफ ने इंडोनेशियन वज़ीर दिफ़ा और अस्करी क़यादत से आला सतही मुलाकातें भी की। आपको अहम खबर से आगाह करें कि एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर ने इंडोनेशिया का सरकारी दौरा किया, जहां उन्होंने इंडोनेशियन सदर प्राबोव सुबियांतो से मुलाकात की। ये सरकारी दौरे में उन्होंने इंडोनेशियन सदर से मुलाकात की और दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन और बरादराना ताल्लुक़ पर तबादला ख्याल किया। दौरे के दौरान एयर चीफ ने इंडोनेशियन वज़ीर दिफ़ा और अस्करी क़यादत से आला सतही मुलाकातें भी की। मज़ीद अफसोसनाक खबर बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। आपको बताएंगे कराची के इलाके काठोर के करीब M9 मोटरवे पर ऑयल टैंकर और मुसाफिर बस में हादसा हुआ। हादसे में 10 अफराद जाँ बहक, मजीद हलाकतों का खदशा है। मुतादिद जख्मी भी हुए। जाँ बहक होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। हादसा तेज़ रफ्तार ऑयल टैंकर मुसाफिर बस पर उलटने के बायस पेश आया। मुसाफिर बस रॉन्ग वे आ रही थी, जिसके बायस ऑयल टैंकर बेकाबू होकर साथ गुजरने वाली छोटी मुसाफिर बस पर उलट गया, जबकि एक गाड़ी भी टैंकर की जद में आई। टैंकर उलटने से तेल सड़क पर बहना शुरू हो गया। IG सिंध ने मुतालिका पुलिस हुकाम को फौरी जाए हादसा पर पहुंचने की हिदायत कर दी। IG सिंध ने जाए हादसा और अतराफ के इलाके को महफूज बनाने का हुक्म दे दिया। जाँ बहक अफराद की मैयतें और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक ऑयल टैंकर को काट कर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जाएगा। जाए हादसा पर क्रेन को भी तलब कर लिया गया। कराची के इलाके बल्दिया मुशर्रफ कॉलोनी में फायरिंग के वाक़े में खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक, जबकि एक खातून जख्मी हो गई। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाक़या मुबैना तौर पर लड़की को साथ ले जाने के तनाज़ुर में पेश आया। नामालूम मुलजिमान ने एक खातून और 2 मर्दों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया, जबकि एक खातून शदीद जख्मी हुई जो अस्पताल में ज़ेर इलाज है। पुलिस के मुताबिक मकतूला मरियम और जख्मी फातिमा आपस में बहनें हैं, जबकि मकतूला आबिद शौहर और जुहेब बेटा बताया जा रहा है। इलाका मकीनों का कहना है कि फायरिंग की आवाज़ सुबह 6:30 बजे सुनी गई। तहकीकात के मुताबिक गुज़िश्ता रात दानिश नामी शख्स मुतासरा ख़ानदान के घर आया था और मुबैना तौर पर मकतूल आबिद की बेटी आलीना को साथ ले गया। पुलिस का कहना है कि वाक़े की मज़ीद तफ्तीश की जा रही है और तकनीकी बुनियादों पर मुलजिम की तलाश जारी की है। सेहत के शोबे में शफाफियत बहुत ज़रूरी है। 10,300 बच्चों के दिल का ऑपरेशन करने से उन्हें नई ज़िंदगी मिली है। जदीद आलात और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से सेहत में इनकलाब लाया जा सकता है। माजी में अद्वियात मौजूद होने के बावजूद मरीजों को नहीं दी जाती थी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का हेल्थ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अस्पतालों में हर तरह की अद्वियात मौजूद हैं। गरीब का पेशा करप्शन की मद में किसी को नहीं खाने दूंगी। कोशिश होगी कि इलाज के लिए किसी को भी दूसरे शहर न जाना पड़े। सरकारी अस्पतालों में आने वाले मरीज अमीर नहीं होते। मरियम नवाज ने मजीद कहा, पंजाब में शोबा सेहत के लिए 630 अरब रुपए का बजट रखा है। सेहत के शोबे में ऊंच नीच हो जाए तो लोगों की जिंदगियां भी जा सकती हैं। सेनेट में बानी PTI की सेहत से मुतालिक करारदाद मुस्तरद कर दी। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। तहरीक इंसाफ के सेनेटर ऊन अब्बासी ने ऐवान में बानी PTI की सेहत से मुतालिक करारदाद पेश की, जिससे हुकूमत की जानिब से मुखालिफत की गई। करारदाद मुस्तरद होने पर PTI सेनेटर्स चेयरमैन डाइस के सामने जमा हो गए और शदीद एहतजाज और नारेबाजी की। सेनेटर राना सनाउल्लाह का कहना था कि बानी PTI का जेल के डॉक्टर हर दूसरे रोज़ मुआयना करते हैं। अब तक बाहर के डॉक्टर्स ने 25 मरतबा चेकअप किया है। सुप्रीम कोर्ट ने इनकी पिटीशन पर फ्रेड ऑफ कोर्ट मुकर्रर किया। इन्हें किसी और डॉक्टर से चेकअप किया जाएगा। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को कहा है कि कोई और डॉक्टर कहेंगे तो हम इनसे चेकअप करवाएंगे। सुप्रीम कोर्ट से जो भी हुक्म होगा हुकूमत उस पर अमल करेगी। मजीद आपको बताएं, बानी PTI की सेहत के मामले पर तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का दायरा कार बढ़ाते हुए पार्लियामेंट हाउस के बाहर धरना देने का फैसला कर लिया। पार्टी क़यादत का कहना है बानी से मुलाकात और मुकम्मल इलाज की सहूलत फराहम किए जाने तक धरना जारी रखा जाएगा। इस्लामाबाद पुलिस ने कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र पार्लियामेंट लॉजेस के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए, जबकि अतराफ में भारी नफरी तैनात कर दी गई और सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। PTI के रहनुमा शफकत आवान को पार्लियामेंट लॉजेस के बाहर पुलिस ने रोक लिया, जिस दौरान पुलिस और रहनुमा के दरमियान तल्ख कलामी और गालम गलोच का तबादला भी हुआ।
सूरत-ए-हाल के बायस सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। PTI की रुकने कौमी असम्बली शानदाना गुलजार ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हम धरना देंगे, अगर बाहर नहीं जाने दिया गया तो अंदर बैठेंगे। आज के एहतजाज में न किसी को गाली दी जाएगी और न कोई पत्थर उठाया जाएगा। एहतजाज सिर्फ बानी PTI की सेहत से मुतालिक है और इसे हर सूरत पर अमन रखा जाएगा। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई की मीडिया टॉक बोले, हमारा मुतालबा है बानी PTI का फौरी और मुकम्मल इलाज करवाया जाए क्योंकि इलाज उनका बुनियादी हक है। उन्होंने खदशा जाहिर किया कि जेल डॉक्टर्स की गफलत के बायस बानी की बीनाई भी मुतासिर हो सकती है और इनकी बीमारी को नज़रअंदाज किया जा रहा है। बानी को मुनासिब तिब्बी सहूलत फराहम करने के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जाए। अगर इलाज के लिए अस्पताल चले जाएंगे तो उसमें क्या मसला है? बानी की बीनाई जाने का कौन जिम्मेदार होगा? मजीद आपको बताएं, वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ने कहा, बानी PTI की तकलीफ पर सियासत मुजरिमाना कोशिश है। जेल हुकाम और हुकूमत के कहने पर पेम्स में इलाज हुआ, आइंदा भी हर मुमकिन इलाज करवाएंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, किसी भी कैदी की देखभाल ना हो रही हो तो उसके जिम्मेदार हम हैं। बानी PTI से हमारी कोई जाती दुश्मनी नहीं, हमारे बानी PTI से सिर्फ सियासी इख्तलाफात हैं। PTI ने ही सियासी इख्तलाफात को जाती दुश्मनी का रंग दिया है। बानी PTI अपने जराइम की सजा काट रहे हैं। तारिक फजल चौधरी ने मजीद कहा, यह हसास मामला है, हकाइक को तोड़ मरोड़ कर पेश करना मुजरिमाना गफलत है। आंखों के बेहतरीन डॉक्टरों को दिखाया जाएगा, बानी की आंख का हर मुमकिन इलाज करवाएंगे। पाक बहरिया के नए शामिल करदा जदीद जंगी जहाज़ PNS खैबर का तुर्किया का दौरा। जहाज़ PNS खैबर ने तुर्किया बहरी के 7 मुश्तरका मशकों में हिस्सा लिया। ISPR के मुताबिक PNS खैबर के कमांडिंग ऑफिसर ने तुर्क सदर्न सी एरिया कमांडिंग से मुलाकात की, जिसमें दो तरफा बहरी ताउन, पेशा वराना रवाबित और इलाकाई इस्तेहकाम के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दौरे के दौरान तुर्क बहरी के आला हुकाम ने BNS खैबर का दौरा किया और जहाज़ की ऑपरेशनल सलाहियतों का जायज़ा लिया। PNS खैबर ने तुर्क बहरी के जहाज़ TCG समेत दीगर जहाज़ों के साथ दो तरफा मशकों में हिस्सा लिया, जिनका मकसद बाहिमी ऑपरेशनल हम आहंगी और पेशा वराना महारत को फ़रोग़ देना था। आपको बताएं, इस्तंबुल में मुनक़िदा दूसरी OIC वुज़रा कॉन्फ्रेंस के मौके पर वफाकी वज़ीर मवासिलात अब्दुल अलीम खान और ईरान की वज़ीर रोड्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर फरजाना सादिक के दरमियान अहम मुलाकात हुई, जिसमें पाक ईरान बॉर्डर्स पर तिजारती ट्रांसपोर्ट और दरपेश मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर जोर दिया कि पाक ईरान सरहद पर रोज़ाना 200 ट्रकों की बजाय 800 से 1000 ट्रॉलर्स की आमदोरफ्त मुमकिन है, जिसके लिए बॉर्डर मैनेजमेंट, पार्किंग और दीगर सहूलियात को मजीद बेहतर बनाने की जरूरत है। इजलास में FBR, वजारत तिजारत, कस्टम्स और दीगर मुतालिका पाकिस्तानी इदारों के हवाले से दरपेश उमूर पर भी गुफ्तगू की गई और बाहिमी ताउन के जरिए मसाइल के हल पर इत्तफाक किया गया। ईरानी वजीर फरजाना सादिक ने कहा, पाक ईरान बॉर्डर पर मामलात पहले से बेहतर हुए हैं, ताहम मजीद गुंजाइश मौजूद है, जिसे मौसर हिकमत अमली के जरिए इस्तेमाल किया जा सकता है। सीनियर वजीर शर्जिल मेमन ने कराची में तकरीब से खिताब करते हुए कहा, किसी भी इमारत की तामीर होने की जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होती है और हादसात की सूरत में हुकूमत इससे बरियुज़्ज़मा नहीं हो सकती। अगर कोई इमारत बनी है तो उसकी इजाज़त देने से पहले ज़मीन की जायज़ा और इंजीनियरिंग मुआयने के लिए मुतल्लका माहिरीन के साथ बैठ कर मामलात देखना ज़रूरी है। शर्जिल मेमन ने वाज़ेह किया कि इमारतों से मुतालिक बड़ी जिम्मेदारी हुकूमत की है और बेहतरी की अशद ज़रूरत है। साहना गुल प्लाजा के हवाले से जुडिशल कमीशन कायम किया गया है ताकि ज़िम्मेदारों को तयन किया जा सके और मुस्तकबिल में ऐसे हादसात की रोकथाम मुमकिन हो। उन्होंने जोर दिया कि इमारत बनाने से पहले ये देखना ज़रूरी है कि ज़मीन इसके लिए मौजू हो और महफूज है या नहीं, ताकि शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। गुल प्लाजा सानहे के हवाले से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएंगे, तहकीकात के लिए कायम जुडिशल कमीशन ने कार्रवाई का आगाज करते हुए मुख्तलिफ महकमों को नोटिस जारी कर दिए। कमीशन जस्टिस आगा फैसल की सरबराही में काम कर रहा है। कमीशन ने गुल प्लाजा के सदर तनवीर पास्ता को भी तलब कर लिया है। इसके अलावा सीनियर डायरेक्टर लैंड, चीफ फायर ऑफिसर, DC जनूबी, SSP सिटी, मेडिको लीगल अफसर सिविल अस्पताल, DIG ट्रैफिक, CEO वाटर कॉरपोरेशन, DG SBCA, DG रेस्क्यू 1122 और CEO के इलेक्ट्रिक को भी नोटिस जारी कर दिए गए हैं। कमीशन ने तमाम मुतालिका हुकाम को 18 फरवरी को पेश होकर रिकॉर्ड और वसाहत फराहम करने का हुक्म दिया है।
بنگلہ دیش کے 13ویں پارلیمانی انتخابات میں بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے میدان مار لیا، 2/3 اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق BNP اور اتحادی جماعتوں نے 299 میں سے 213 نشستوں پر کامیابی سمیٹی۔ جماعت اسلامی 68 نشستوں کے ساتھ دوسری بڑی جماعت بن گئی، جبکہ نیشنل سٹیزن پارٹی صرف 6 نشستیں حاصل کر سکی۔ رپورٹ کے مطابق خالدہ ضیاء کے بیٹے طارق رحمان کی قیادت میں پارٹی 151 نشستیں جیت چکی ہے۔ طارق رحمان ڈھاکہ اور بوگرا دونوں نشستوں پر کامیاب قرار پائے۔ BNP کے سربراہ طارق رحمان نے کہا کہ امن و امان پہلی ترجیح ہے تاکہ عوام خود کو محفوظ سمجھے۔ ملک کی آدھی آبادی خواتین پر مشتمل ہے، ہم ان پر توجہ دیں گے۔ چیف ایڈوائزر محمد یونس نے کہا کہ آئین حق ادا کرنے میں عوام نے بھرپور حصہ لیا۔ وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت 9ویں OIC وزارتی کانفرنس برائے خواتین کی تیاریوں سے متعلق جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ پاکستان سال 2026 میں OIC وزارتی کانفرنس برائے خواتین کی میزبانی کرے گا۔ اجلاس میں کانفرنس کے انتظامی اور موضوعاتی امور پر ہونے والی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اسحاق ڈار نے متعلقہ وزارتوں اور اداروں کو بروقت رابطہ کاری یقینی بنانے کی ہدایت کی اور OIC سیکریٹریٹ کے ساتھ قریبی تعاون کے ذریعے انتظامات کو حتمی شکل دینے پر زور دیا گیا۔ انہوں نے لاجسٹک انتظامات اور کانفرنس کی ترجیحات کو جلد مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس میں وزیر قانون اور انصاف، معاون خصوصی طارق باجوہ، خارجہ سیکریٹری آمنہ بلوچ اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ انسداد دہشت گردی اور عالمی شراکت داری میں پاکستان کے ابھرتے کردار کو اجاگر کرتے ہوئے اسلام آباد میں قائم امریکی سفارت خانے نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ امریکہ کے ساتھ دفاعی تعاون کے علاوہ اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں شراکت داری پاکستان کی بڑھتی ہوئی اسٹریٹجک حمایت کی عکاسی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے امریکی ڈیپٹی اسسٹنٹ سیکرٹری جان مارک اور ناظم الامور نیٹلی بیکر کے اہم ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی عہدیداروں نے انسداد دہشت گردی اور مشترکہ سیکیورٹی ترجیحات کو آگے بڑھانے کے لیے پاکستان کے اقدامات کو سراہا۔ امریکی سفارت خانے کے مطابق غیر قانونی ہجرت کی روک تھام کے لیے پاکستان کی کوششوں کا بھی غیر مقدم کیا گیا ہے۔ امریکی حکام نے پاکستان کی توانائی شعبے میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے تعاون کی یقین دہانی کروائی اور امریکی کاروباری اداروں کے لیے محفوظ اور پرامن عملی ماحول کے قیام میں تعاون جاری رکھنے کے عزم کا احاطہ کیا۔ متحدہ عرب امارات نے اصولی طور پر پاکستان کے $2 ارب کے ڈپازٹ میں 2 ماہ کی مختصر مدت کے لیے توسیع پر اتفاق کر لیا۔ ایک اعلیٰ عہدیدار نے تصدیق کی کہ UAE نے 17 اپریل 2026 تک 2 ماہ کے لیے اس رقم کو رول اوور کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ یقین دہانی اس وقت کروائی گئی جب نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے رواں ہفتے اعلیٰ اماراتی حکام سے رابطہ کیا۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع کا کہنا ہے عرب امارات نے یہ مختصر مدتی توسیع 6.5% شرح سود پر دی ہے۔ متعلقہ حکام کی جانب سے باقاعدہ منظوری کسی بھی وقت موصول ہونے کی توقع ہے۔ پاکستان اور IMF کے مابین تیسرے جائزہ مذاکرات سے امارات کے اس اقدام کو اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں بڑا اپ سیٹ، زمبابوے نے آسٹریلیا کو 23 رن سے شکست دے دی۔ زمبابوے نے سابق ورلڈ چیمپئن آسٹریلیا کو 19 سال بعد T20 فارمیٹ میں ہرا دیا۔ کولمبو میں کھیلے جا رہے میچ میں زمبابوے نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 159 رنز کے سکور کیے اور آسٹریلیا کو جیت کے لیے 170 رنز کا ہدف دیا۔ 170 رنز کے ہدف کے تعاقب میں آسٹریلیا کی ٹیم 20 اوورز میں 140 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ زمبابوے کی بیرن نے 64 رنز کی شاندار اننگ کھیلی، جبکہ مورمانی اور ریان بیرل نے 35 رنز اسکور کیے۔ آسٹریلیا کی جانب سے میٹ رینشا کے علاوہ کوئی بھی کھلاڑی زمبابوے کے بالرز کا مقابلہ نہ کر سکا اور پوری ٹیم 146 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ بتائیں قومی ہاکی ٹیم کو آسٹریلیا میں مکمل سہولیات حاصل ہیں۔ کپتان اماد بٹ نے بھارتی میڈیا کی خبروں کو بے بنیاد اور پروپیگنڈا قرار دے دیا۔ کہا ٹیم کی رہائش اور سہولیات سے متعلق پھیلائی جانے والی اطلاعات درست نہیں ہیں۔ آج ٹیم نے ٹورنامنٹ کا تیسرا میچ کھیلا ہے، جبکہ کل چوتھا اور آخری میچ جرمنی کے خلاف شیڈول ہے اور پوری ٹیم فوکس اور یکسوئی کے ساتھ مقابلوں میں شریک ہے۔ قومی کپتان کا کہنا تھا اس طرح کی منفی اور غیر مصدقہ خبروں سے گریز کیا جانا چاہیے اور ذمہ دار میڈیا کو ایسی اطلاعات نشر کرنے سے پہلے تصدیق کرنی چاہیے۔ اسلام آباد میں CDA کے زیر انتظام رمضان ٹیلنٹ ہنٹ کرکٹ ٹورنامنٹ کے سلسلے میں خواتین اور مرد کھلاڑیوں کے لیے اوپن ٹرائل کا آغاز کر دیا گیا۔
ٹرائل کا انعقاد ڈیمانڈ کرکٹ گراؤنڈ اسلام آباد میں آج سے 15 فروری تک کیا جا رہا ہے۔ اوپن ٹرائل کے پہلے روز خواتین کھلاڑیوں کے ٹرائل منعقد ہوئے، جبکہ مرد کھلاڑیوں کے ٹرائل 14 اور 15 فروری کے صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک جاری رہیں گے۔ چیئرمین CDA چیف کمشنر اسلام آباد محمد علی نے متعلقہ افسران کے ہمراہ ڈیمانڈ کرکٹ گراؤنڈ کا دورہ کیا اور ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے تحت خواتین کرکٹ ٹیم کے اوپن ٹرائل کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر افسران نے انہیں ٹورنامنٹ کی تفصیلات، رجسٹریشن کے عمل، ٹرائلز کے انتظامات اور شریک کھلاڑیوں کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی۔ ویمنز ایشیا کپ رائزنگ سٹارز میں پاکستان نے نیپال کو شکست دے کر ایونٹ کا فاتحانہ آغاز کر دیا۔ تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک میں کھیلے جا رہے میچ میں نیپال نے ٹاس جیت کر پاکستان کو پہلے بیٹنگ کرنے کی دعوت دی۔ پاکستان نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 137 رنز بنائے۔ کپتان حفصہ خالد ناقابل شکست 40 اور وحیدہ اختر 23 رنز بنا کر نمایاں رہیں۔ کراچی کے علاقے قصبہ کالونی میں 2 روز قبل ڈاکو کی فائرنگ سے شدید زخمی نوجوان دوران علاج دم توڑ گیا۔ اسٹیل ٹاؤن پولیس کے ہاتھوں قتل کیس میں ملوث مفرور ملزم پکڑا گیا۔ ملیر سٹی کے گانچی مارکیٹ میں جیولری کی دکان میں نقب زدی کرنے والی واردات، نامعلوم ملزمان تالا توڑ کر تجوری لے اڑے۔ تفصیلات عارف حبیب کی اس رپورٹ میں۔ کالونی 2.5 نمبر میں موبائل فون چھیننے کے دوران مزاحمت پر نوجوان کو پیٹ میں گولی مار دی گئی۔ شہریوں کی مدد سے دونوں ڈکیت پولیس کے حوالے۔ زخمی نوجوان دوران علاج دم توڑ گیا۔ رواں سال ڈاکو کی فائرنگ سے جہاں باغ افراد کی تعداد 12 ہو گئی۔ نیو کراچی سیکٹر 11I میں گھر کے اندر فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہوا، جس کی فوری شناخت حمزہ کے نام سے ہوئی۔ ملیر سٹی گانچی مارکیٹ میں جیولر کی دکان میں نقب زنی کی واردات، ڈاکو تجوری لے اڑے، جس میں آدھا کلو زائد سونا اور 5 لاکھ روپے نقد موجود تھے۔ پولیس نے مارکیٹ کے 3 چوکیداروں کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ بلوچستان میں منشیات کے خلاف پاکستان کوسٹ گارڈ کی بڑی کارروائیاں، 1 ماہ کے دوران بھاری مقدار میں منشیات برآمد۔ دوسری جانب اسٹیل ٹاؤن پولیس نے قتل کیس کے مفرور ملزم راو علی عرف ارسطو کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے ذاتی رنجش پر تنویر نامی شہری کو قتل کیا تھا۔ پاکستان کوسٹ گارڈز کی بلوچستان میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں۔ گزشتہ 1 ماہ کے دوران بلوچستان کے علاقوں میں روڈ چیکس پر دوران چیکنگ مختلف کارروائیوں میں 43.8 کلو گرام چرس، 8 کلو گرام افیون، 26 کلو گرام سلور برآمد کی گئی۔ مذکورہ منشیات قبضے میں لے کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ پکڑی جانے والی منشیات کی عالمی مارکیٹ میں مالیت $33.13 ملین کے لگ بھگ ہے۔ خبر شامل کریں گے۔ معروف ترقی پسند شاعر فیض احمد فیض کا آج یوم پیدائش منایا جا رہا ہے۔ وہ اپنی شاعری کے ذریعے ظلم، ناانصافی اور جبر کے خلاف جد و جہد کے لیے جانے جاتے ہیں۔ فیض احمد فیض اردو شاعری کا ایسا بلند پایہ نام ہے جس کی گونج دنیا کے بیشتر ممالک میں سنائی دیتی ہے۔ فیض احمد فیض نے اپنی شاعری اور نثری تحریروں میں مظلوم انسانوں کے حق میں آواز اٹھائی اور انسان پر انسان کے جبر کو قبول کرنے سے انکار کیا، جس کے نتیجے میں انہیں مخالفتوں کا سامنا بھی رہا اور قید و بند کی صعوبتیں بھی اٹھانا پڑی۔ ان کی شاعری کے متعدد زبانوں میں ترجمے بھی ہوئے اور کئی مشہور گلوکاروں نے ان کی غزلیں اور نظمیں گائیں۔ فیض احمد فیض کو روس کے صدر سمیت متعدد عالمی اور قومی اعزازات سے نوازا گیا۔ ان کے مشہور شاعری مجموعوں میں نسخہ ہائے فائے وفا، تخشر فریادی، دست صبا، نزدانہ نامہ شامل ہیں۔ اس کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔